बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक और इत्फाक ये हुआ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अंगूठी हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के हाथ में थी। उस अंगूठी पर मोहम्मद और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखा था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे खतूत पर मोहर लगाया करते थे। इसी तरह हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास भी ये अंगूठी थी। अरीस के मुकाम पर जो मदीने से 2 मील के फासले पर है, अहले मदीना के लिए एक कुआं खोदा गया। एक रोज़ हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कुएं की मंडेर पर खड़े हुए थे। आपने अंगूठी उंगली में से निकालकर इसका अक्स कुएं में डालना चाहा, लेकिन अंगूठी कुएं में गिर गई। कुएं की सफाई कराई गई और सारा पानी निकाल दिया गया, लेकिन अंगूठी ना मिली, ना कुएं की गहराई में इसका कोई पता चला। इस वाक़े को भी मुखालिफीन ने खूब उछाला। 33 हिजरी में एक जमात ने हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के ख़िलाफ़ तहरीक शुरू की और आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पर कुछ इल्ज़ामात आयद किए। मसलन सईद बिन आस को गवर्नरी पर मुकर्रर किया और वलीद बिन उकबा को माज़ूल किया। अपने दूध शरीक भाई अब्दुल्ला बिन साद को मिस्र का गवर्नर मुकर्रर किया। इसी किस्म के और भी बहुत से इल्ज़ामात आयद किए गए। इस जमात में मालिक बिन अश्तर, असवद बिन यजीद, अलकमा बिन कैस, सासा, अब्दुल्ला बिन सबा, ये शख्स इब्ने सौदा के नाम से मशहूर था और सौदान बिन हमरान थे। सौदान बिन हमरान को हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने किसी जुर्म पर कोड़ों की सज़ा दी थी। इन लोगों में उमैर बिन ज़ाबी और कमील बिन ज़ियाद भी थे। इन लोगों ने दूसरों को ख़त लिखा कि हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के ख़िलाफ़ उठ खड़े होने की दावत दी थी और इसकी इत्तला खुद हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को भी दे दी थी। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने ये इत्तला मिलने पर अपने आमिलों को तलब किया। वो आए तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इन्हें हालात से बाखबर किया, मगर ये आमिल भी आपस में इख्तलाफात का शिकार हो गए। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कुछ लोगों को बागियों को समझाने की गर्ज से भी भेजा, लेकिन बात ना बनी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने भी उन लोगों से बात की, उन्हें डराया धमकाया, तो उन्होंने अपने इल्ज़ामात हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को सुना दिए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उनके इल्ज़ामात सुनकर हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास आए और उन्हें उनके ख़यालात से आगाह किया। आखिर आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो खुद बाहर तशरीफ़ लाए और लोगों से ख़िताब किया। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उनसे कुछ बातों की माफ़ी भी मांगी, लेकिन इसी वक्त मरवान बिन हुक्म ने उठकर कहा, अगर तुम चाहो तो तुम्हारे दरमियान तलवार फैसला करेगी। हमने अब तक तुमसे दरगुजर से काम लिया है, मगर तुम्हारी सरकशी बढ़ती जा रही है। याद रखो, तुम्हें ज़मीन की तह में पहुंचा दिया जाएगा। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इससे कहा, तुम खामोश रहो। अगर तुम खामोश नहीं रहोगे तो मैं और लोगों को तलब कर लूँगा। ये सुनकर मरवान खामोश हो गया। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी मिंबर से उतरकर घर तशरीफ़ ले गए। इसके बाद लोग आपके मुतल्लिक इल्ज़ामात के सिलसिले में देर तक बातें करते रहे। अब्दुल्ला बिन सबाह उर्फ बिन सौदा एक यहूदी था। मक्का और मदीना वाले इसे और इसके मकरो फरेब को जानते थे, इसलिए वो उसके चक्कर में ना आए। इसके बाद वो बसरा गया
اور قبیلہ عبد قیس میں ٹھہرا۔ اس کے ارد گرد سعید بن عاص، اشتر، ابو زینب اور ابو مورہ اور ان جیسے کچھ لوگ جمع ہو گئے۔ ان لوگوں میں اپنے خیالات کا زہر پھیلا کر ابن سبا شام چلا گیا، وہاں سے مصر پہنچا۔ یہاں اس کی دال خوب گلی، لوگ اس کی ریشہ دوانیوں میں شریک ہو گئے۔ اس کے بعد اس نے اپنے بھائی بندوں کو دوسرے شہر میں اطلاع دی اور گمراہی میں ان کی مدد کی۔ اس لیے عبداللہ بن سبا وہ پہلا آدمی ٹھہرا جس نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف لوگوں کو اکسایا۔ اس کے ساتھ ساتھ دوسرے الزامات شامل ہوتے چلے گئے، یہاں تک کہ ایک آگ سی بھڑک اٹھی۔ اسی طرح سعید بن عاص خود نہیں بہکے تھے، انہیں بہکانے والے عبداللہ ابن سبا، اہل کوفہ اور کچھ مصری لوگ تھے۔ ان میں کچھ لالچی اور خود غرض لوگ بھی شامل ہو گئے تھے۔ یہ وہ زمانہ تھا جب سعید بن عاص کوفہ کی گورنری سے معزول ہو کر جانے والے تھے۔ جب وہ کسی مجلس میں بیٹھتے تو یہ لوگ ایک ایک کر کے ان کے پاس جمع ہو جاتے۔ پھر ایک روز سب مل کر آ گئے اور ان کی تعریف کرنے لگے۔ آخر میں بولے کیا آپ کو یہ پسند نہیں کہ کوفہ سے کچھ فاصلے پر فرات کے اس طرف کا کچھ حصہ آپ کے قبضے میں ہو؟ پھر سب ایک ساتھ بولے ہمیں ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے اللہ تعالیٰ وہ حصہ آپ کو عطا کرنے والا ہے۔ سعید کو اکسانے والوں میں مالک بن اشتر، ابن ذی حلبہ، جنداب ساسا، ابن قوا، کمیل اور عمیر بن زابی تھے۔ اس وقت سعید نے انہیں ٹال دیا، وہ پھر آئے تو ان کے والد نے انہیں روکا، وہ واپس چلے گئے۔ پھر قبیلہ بنو اسد کے کچھ لوگ سعید کے پاس آئے اور اس قسم کی باتیں کی۔ یہ بھی کہا کہ وہ موجودہ خلیفہ سے ان کا پیچھا چھڑائے، لیکن سعید بن عاص نے انکار کر دیا اور کہا میں ایسی کسی تحریک میں حصہ نہیں لوں گا۔ کوفہ کے کچھ نیک اور شریف لوگوں نے ان حالات کی خبر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دی۔ انہوں نے انہیں کہا ان لوگوں کو معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بھیج دو۔ چنانچہ ان لوگوں کو کسی نہ کسی طرح کوفہ سے شام کی طرف روانہ کر دیا گیا۔ وہ گنتی میں 10 تھے۔ اہل کوفہ کے شرفا نے یہ اطلاع بھی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دی۔ انہوں نے فوراً حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لکھا کوفے سے کچھ لوگ تمہارے پاس آ رہے ہیں، یہ لوگ فساد کی بنیاد ڈالنے والے ہیں، لہٰذا تم انہیں دیکھو اور ان کی نگرانی کرو۔ اگر وہ سیدھے راستے پر آ جائیں تو انہیں معاف کر دینا، ورنہ جو مناسب سمجھو وہ کرنا۔ جب یہ لوگ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچے تو وہ ان سے تنہائی میں ملے اور انہیں ایک گرجے میں ٹھہرایا۔ اس گرجے کا نام کلیسائے مریم تھا۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات دن ان کے ساتھ رہے۔ پھر ایک دن ان سے بولے تم اسلام لا چکے ہو، لیکن کام اب بھی مشرکوں والے کرتے ہو۔ تم قریش کو طعنے دیتے ہو، حالانکہ وہ قریشی ہی ہیں جنہوں نے تمہیں اسلام کی تعلیم دی اور اس کی روح تم میں پھونکی۔ ہم نے اب تک تمہیں ڈیل دی ہے، لیکن یہ نہ سمجھنا کہ اگر تم ظلم و فساد پر اترے تو ہم صبر کر کے بیٹھ جائیں گے۔ ایسے کاموں سے باز آ جاؤ، تمہارے بعد بھی قوموں پر اثر انداز ہوتے رہیں۔
تمہارے دلوں میں شیطانی وسوسے ہیں، مگر اللہ تعالی سب پر حاوی ہے، اس کا حکم ہے۔ اس نے چاہا تو تم ذلیل اور خوار ہوگے۔ تم لوگ اہل فارس کے خلاف کے غلام تھے، اسلام نے تمہیں عزت دی، اب چاہو تو اسے رہنے دو یا ضائع کرو۔ اللہ پاک پڑھنا اور سننا قبول فرمائے۔